अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं आप लोगों की राइटर शाज़मीन मेहदी और इस वक्त आप लोग मौजूद हैं मेरे यूट्यूब ऑफिशियल पेज शाज़मीन मेहदी नावल्स पर। सबसे पहले मैं आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूं जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। उसके अलावा जो तमाम लोग नए आ रहे हैं उनसे मेरी यही दरख्वास्त है कि प्लीज़ जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके अलावा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूला करें। ये आप लोगों की मोहब्बत होती है और मुझे पता चल जाता है कौन लोग हैं जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। और उसके अलावा आप लोगों को डबल फ़ायदा होता है कि जैसे ही मैं एपी देती हूँ आप लोगों को बर वक्त उसी टाइम एपी का नोटिफिकेशन मिल जाता है। और उसके बाद आते हैं जी अब नावल की तरफ। मैं जानती हूँ आप लोग काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होंगे, लेकिन बस क्या करूँ, मेरा 2-3 दिन से कुछ भी लिखने का दिल नहीं था कर रहा। मैंने काफ़ी कोशिश की कि मैं एपी को लिखती हूँ, बल्कि मैंने थोड़े बहुत सीन लिखे भी, लेकिन फिर बस वो कहते हैं कि कभी कभी दिल की मान लेनी चाहिए। मैंने सोचा बस आज मैं भी दिल की मान के 2-4 दिन रेस्ट करती हूँ। खैर रेस्ट तो मैं पहले भी करती रहती हूँ, लेकिन बस दिल ही नहीं था कर रहा लिखने का। लेकिन मुझे पता है इस चीज़ का कि मैंने अच्छा नहीं किया अपने इतने प्यारे प्यारे रीडर्स के साथ। सबसे पहले मैं आप तमाम लोगों से माज़रत हुआ हूँ। और अभी हम करेंगे एपी को रीड। और वैसे भी काफ़ी सारे लोग, नहीं काफ़ी तो नहीं, काफ़ी नहीं, कुछ चंद लोग या चंद एक लोग वैसे ही कह रहे हैं कि भाई हम इतना गुनाह पढ़ा रहे हैं आप लोगों को। तो भाई मैंने सोचा 2-4 दिन आप लोगों को रेस्ट दे देती हूँ, गुनाह से सवाब की तरफ चले जाएं। वैसे भी दरमियान में 2 दिन थे, जुम्मा रात और जुम्मा का, तो मैंने सोचा बस इन 2 दिनों में थोड़ा सा सवाब कमा लें। सैटरडे संडे को हम फिर गुनाह की तरफ माइल हो जाएंगे। नऊज़ बिल्ला, ये मैं क्या कह रही हूँ, अल्लाह माफ़ करे। तो भाई अभी बातें शातें काफ़ी ज़्यादा हो गई हैं, काफ़ी ज़्यादा हमने आउट ऑफ टॉपिक जाके बातें की हैं। तो अभी बस हम जल्दी से करते हैं एपी को रीड। वैसे भी आज की हैप्पी में 2 सरप्राइज़ हैं आप लोगों के लिए। एक सरप्राइज, आज की हैप्पी में जो एक सरप्राइज़ है वो आप लोगों का बड़ा फेवरेट ही कपल है जो मैं आज आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। जो पीछे कपल आया था वो मेरे पसंद का था, जो आज लेके आए हैं वो आप लोगों की पसंद का है। और उसके अलावा एक और कपल है जिसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले आगाह किया था कि एक 3rd नंबर वाला कपल भी आएगा। लेकिन वो कौन सा कपल होगा भाई, ये मैं बिल्कुल भी नहीं आप लोगों को बताने वाली जी। जब हम पढ़ते जाएंगे तो आप लोगों को खुद ब खुद पता चल जाएगा कि आज इसमें कौन सा कपल है। वो कहते हैं कभी कभी अनजान जगहों पे कुछ ऐसे हादसात होते हैं कि दो अनजान लोग भी मिल जाते हैं। यही समझ लें आज आप लोग भी कि इस नावल की एपी में यही होने वाला है। यानी इस एपी में एक नए नावल का जन्म समझें आप लोग। ये देखें जन्म, ये कुछ नए नए अल्फाज मेरे मुंह से निकल रहे हैं आज। मुझे लगता है आज मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। और वो खुशी आप लोगों को एपी देने की है, क्योंकि मुझे भी अब आप लोगों को एपी देने का बड़ी शिद्दत से इंतज़ार होता है कि मैं जल्दी जल्दी शाम हो, यानी ये वाला टाइम हो 8-9 के दरमियान का, मैं एपी रीड करूं, आप लोगों के साथ शेयर करूं, बातें शातें करूं। तो बस अभी हम फ़िलहाल सारी बातें एक साइड पे रखते हैं, जितनी बातें हम एपी ख़त्म होने के बाद करेंगे। अभी हम करते हैं जल्दी से एपी को स्टार्ट, क्योंकि आप लोगों से भी इंतज़ार नहीं हो रहा। मैं जानती हूँ कि मेरी इतनी फालतू बातें आप लोग सुनते हैं और दिल में कहते होंगे कितना हमें पकाती है ये बंदी। अभी मैं जानती हूँ, तो एपी को स्टार्ट करते हैं। सज़ाए इश्क, एपिसोड नंबर 178, रिटन बाय शाज़मीन मेहदी। आज बहुत थक गए ना, लेकिन आज के फंक्शन में मज़ा भी बहुत आया है। अंजिशा अबिशा को लटाने के साथ साथ आज के फंक्शन पर भी तबसरा कर रही थी। दरअसल ये सारी बातें वो बुरहान का ध्यान हटाने के लिए कर रही थी, जिसकी बेबाक नज़रें पूरे फंक्शन में अंजिशा पर थीं और अभी भी उसकी नज़रें कुछ और पैगाम दे रही थी, लेकिन वो देख कर भी इन देखा करना चाह रही थी। थकावट का शिकार तो मैं भी बहुत हो रहा हूँ। सरता पैर उसको बेबाक नज़रों की जद में रखे जब वो भारी लहजे में बोला, तो अंजिशा को अपने अपनी
دھڑکنیں بڑھتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ تو آپ چینج کرتے ریسٹ کریں۔ وہ لوگ بارات کے ساتھ شہر آئے تھے۔ انجشا نے اپنی طرف سے سرسری سا کہا تھا، میں بھی چینج کرنے کے بعد آرام کروں گی، بہت تھکن ہو گئی ہے، کل ولیمہ بھی ہے۔ انجشا کہتے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھی۔ وہ جلد از جلد برہان کی بولتی نگاہوں سے اوجھل ہونا چاہ رہی تھی۔ تبھی برہان نے اس کے کمر میں بازو حمائل کرتے اسے اپنی طرف کھینچ لیا۔ برہان جانم ایک دوسرے کی تھکن کو مٹاتے ہیں نا؟ اس نے انجشا کی بال گردن سے ہٹاتے اپنے تشنا لب رکھتے کہا تو وہ سمٹی۔ برہان شش اپنی باہوں کی اسیری میں مجھے رہنے دو، تیری قربت مجھے وحشت نہیں ہونے دیتی۔ وائفی، ان لمحوں کو محسوس کرو جو ایک دوسرے کی قربت میں گزریں گے۔ جبکہ اس کے الفاظ میں اسے بخشے گئے مان پر انجشا کے لب مسکرائے تھے۔ برہان نے کہتے اس کا دوپٹہ اتارتے صوفے پر ان لمحوں کو محسوس کرو جو ایک دوسرے کی قربت میں گزریں گے۔ جبکہ اس کے الفاظ میں بخشے گئے مان پر انجشا کے لب مسکرائے تھے۔ برہان نے کہتے اس کا دوپٹہ اتارتے صوفے پر اچھالتے اس کے لبوں کو اپنے ہونٹوں کی گرفت میں لے لیا۔ انجشا کی سانسیں بکھرنے لگیں۔ وہ اس کی گردن کو اپنے لمس سے مہکاتے اس کی گردن کے تل پر شدت سے دانت گاڑے تو انجشا نے ہفکے سے اسے دیکھا۔ وائفی، کیا کروں، میرا رقیب ہے یہ۔ اس نے آہستگی سے لب گہرے سرخ شدت بھرے نشان پر رکھتے اسے باہوں میں بھرتے بیڈ پر لیٹاتے اس پر سایہ ریز ہوتے اس کے ہاتھوں کو تکیے سے لگاتے دوبارہ اس کے لبوں پر جھک گیا۔ انجشا اس کی حد سے بڑھتی گستاخیوں پر آنکھیں موند گئی۔ اس کا استحقاق برا لمس اس کے انگ انگ کو مہکاتے اس کی روح میں سرایت کر گیا۔ انجشا نے برہان کے گردن میں باہیں حمائل کی تھیں، جبکہ اس کا شدت بھرا لمس اپنی دھڑکنوں پر محسوس کرتے اس کی سسکی برجستہ تھی۔ برہان اس کے لبوں پر ہونٹ رکھتے اس کی سسکیوں کو اپنے لبوں سے چن گیا۔ کیا ہوا؟ بدر نے ہیزل کی گردن کے گرد نرمی سے بازو حمائل کرتے اس کے بالوں پر لب رکھتے پوچھا۔ اس نے چینج نہیں کیا تھا ابھی تک، مطلب وہ اداس تھی۔ مجھے تمکن کی یاد آ رہی ہے، ہیزل نے اس کی تصویر کو دیکھتے کہا۔ وہ اپنے فون پر تمکن کی اور اپنی عید کے دن کی تصویر کو دیکھتی نم آواز میں بولی، تمکن میری بہن نہیں، دوست بھی تھی، اکلوتی۔ وہ تو اب بھی رہے گی پاگل، وہ شادی کر کے گئی ہے، دوستی ختم کر کے نہیں۔ مگر اب حویلی میں تو نہیں ہے نا، ہم روز باتیں کرتی تھیں، وہ تو تم فون پر کر لینا اب۔ فون پر وہ مزہ نہیں جو سامنے کرنے میں آتا ہے، اور ایسی کون سی باتیں ہیں جو صرف سامنے کی جاتی ہیں، فون پر نہیں؟ آپ کو نہیں پتہ نا، دوستوں کی ہوتی، پھر تو یہ مشکل ہو گئی ہے۔ اس نے سر ہلایا۔ ایک حل ہے اگر تم چاہو تو۔ کیا؟ ابھی مجھ سے کر لیا کرنا وہ باتیں۔ بدر نے اسے حل بتایا۔ تمکن تو دوست ہے، اس کی بات آپ سے کیسے کروں گی؟ تو جان تم مجھے بھی دوست بنا لو۔ آپ کو دوست کیسے بناؤں؟ کیوں، اس میں کیا برائی ہے؟ شوہر دوست بھی تو ہو سکتا ہے نا؟ جی نہیں۔ کیوں نہیں؟ آج سے ہم اچھے دوست ہوئے، پکا؟ اس نے تصدیق چاہی۔ ہیزل نے اس کی پناہوں میں رخ موڑتے سوالیہ نظروں سے دیکھتے کہا، پکا؟ آپ کو پتہ ہے مجھے آج جیہان کی بہت یاد آ رہی ہے۔ وٹ؟ بدر کا پل میں دماغ گھوما۔ یہ کون تھا جس کی اسے یاد آ رہی تھی؟ اس کی بیوی اس کی باہوں میں کسی اور کو یاد کر رہی تھی۔ بدر کی پیشانی شکن آلود ہو گئی تھی۔ ہیزل نے مسکراہٹ بہ مشکل روکی تھی۔ کون ہے جیہان؟
हैज़ल बदर की सर्द सपाट आवाज़ गूंजी। अरे आप तो दोस्त। भाड़ में क्या दोस्त, बताओ कौन है ये जहान। वो हैज़ल को बाजों से थामे दीवार से लगाते संजीदगी से बोला तो अब हैज़ल खुद पर कंट्रोल नहीं रख पाई थी। उसकी हंसी निकल गई। बदर ने उसे ताज्जुब से देखा। जहान, हैज़ल तुम मेरा ज़ब्त आज़मा रही हो अब। बदर की बर्दाश्त ख़त्म हुई। वो उसके लबों से कैसे गवारा करता किसी और का नाम। हैज़ल खबरदार, अगर दोबारा ये नाम लिया तो। वो जेलस हुआ था। आप जेलस हो रहे? हैज़ल उसकी आंखों में देखती शरारत से बोली। हाँ ऐसा ही समझ लो। वो बिना इनहराफ किए माना था। उसे ये बात मानने में कोई कबाहत नहीं थी। बात ये नहीं कि मुझे तुम पर शक है हैज़ल, मगर मैं किसी और का नाम भी तुम्हारे लबों से बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसने हैज़ल की आंखों में झांकते सच्चाई से कहा तो वो मुस्कुराई। वो क्या है सरदार साहब, ये सिर्फ एक बेजान किरदार है नावल का। चाहे तो मेरे कमरे में मौजूद नावल से चेक कर लें सरदार साहब। शोहर कभी दोस्त नहीं हो सकता, और अगर दोस्त शोहर बन जाए तो भी वो दोस्त नहीं रह सकता। पता है क्यों? इससे हम हर बात नहीं कर सकते। दोस्तों से हम हर चीज़ खुल कर बयान कर सकते, अपनी हर पसंद नापसंद बात को शेयर कर सकते, जैसे नॉवेल्स ड्रामा की फेवरेट किरदार। जबकि शोहर को जैसे ही कुछ कहो वो जेलस हो जाता है। आखिर में वो शरारत से बोली तो बदर ने हैजा को घूरा। तो और क्या सच्ची, जैसे अभी जहान। बदर ने आईब्रो अचकाई तो हैज़ल खिलखिलाई, और यही तो वो चाहता था। वो हैज़ल को उदास नहीं देख सकता था। उसके चेहरे की मुस्कुराहट के लिए बदर कुछ भी कर सकता था। तो तुम हैज तमकिन से ये बातें करती थी? तो और क्या, आपको क्या लगता है मैं उससे आपकी बातें करती थी हैज़ल? जी। वो फर्मा बरदारी मासूमियत से पलकें झपकती बोली। बदर ने झुकते हैज़ल की थोड़ी पर लब रखे। ऐसे ही मुस्कुराती रहा करो। तुम्हारी मुस्कुराहट मेरी रगों में गर्दिश करते खून की रफ्तार को बढ़ा देती है। हैज़ल ने सुकून से आंखें बंद करते सर उसके सीने पर रख दिया। बदन ने उसकी कमर के गिर्द हसार तंग कर लिया। दोनों के दिलों की धड़कनें एक दूसरे की धड़कन में समाते एक हो गईं। तुम्हारे होंठों से लिपटे लफ्ज़ों की कसम, तुम्हारी गुफ्तगू मुझे रूह की शिफा लगती है। तमकिन गहरी नींद में थी जब उसे अपने ऊपर भारी बोझ सा महसूस होते उसकी सांसें नींद में रुकती महसूस हुईं। तो उसने नींद से गुलाबी होती आंखों को वाह किया। कुछ पल लगे दिमाग को बेदार होने में। कमरे में फैला मलगजा सा अंधेरा, ऊपर से किसी की खुशबू। तमकिन ने गर्दन मोड़ते देखा जरखान उसे बाहों में तकिए की तरह बेचे सीने से लगाए गहरी नींद में था। चेहरा उसकी बिखरी जुल्फों में छुपाए जरहान को देखते तमकिन की आंखों के सामने गुजरी शब के मनाजर घूमे तो चेहरा ऊपर से किसी की खुशबू। तमकिन ने गर्दन मोड़ते देखा जरहान उसे बाहों में तकिए की तरह पेचे सीने से लगाए गहरी नींद में था। चेहरा उसकी बिखरी जुल्फों में छुपाए जरहान को देखते तमकिन की आंखों के सामने गुजरी शब के मनाजिर घूमे तो चेहरा हया के रंगों से गुलनारी होते दहकने लगा। उसकी रात की शिद्दतें वरफ्तगियाँ मोहब्बत भरी सरगोशियाँ। तमकिन ने हया से आंखें बंद की। अपने वजूद से उठती और सांसों से आती जरहान की महक। उसके लबों पर शर्मीली मुस्कान ने बसेरा किया। तमकिन ने कुछ देर बाद आंखों को खोलते जरहान के बाजू को देखा जो उसके गिर्द मजबूती से गिरफ्त किए था। उसने चेहरा मोड़ते घड़ी पर वक़्त देखना चाहा तो अपना सेल फ़ोन नज़र आया। जो अंजिशा उसका लहंगा सेट करते वक़्त रख गई थी। तमकिन ने आहिस्तगी से हाथ बढ़ाया
تو اس کی نظر اپنے بدن پر موجود قمیض پر گئی۔ اس نے آرام سے فون اٹھایا۔ وہ نہیں چاہتی تھی زرحان کی اس کی وجہ سے نیند خراب ہو۔ فون آف تھا، اگر آن کرتی تو یقیناً زر کی نیند میں خلل پیدا ہوتا۔ اس نے فون رکھ دیا اور چہرہ موڑے یکٹک اسے دیکھنے لگی۔ یہ تقاضائے عشق ہے میری آنکھوں کی مستی کا، کھولوں تو دیدار تمہارا، بند کروں تو تصور تمہارا۔ اس کے دل نے چپکے سے سرگوشی کی تھی تو بے اختیار ہوتے دل کے خواہش پر تمکن نے دھیرے سے اس کے ماتھے پر لب رکھے۔ چہرے پر کئی رنگوں کا بسیرا تھا۔ زرحان گہری نیند میں تھا، ورنہ تمکن کی حرکت پر ساکت رہ جاتا، جبکہ تمکن اپنی بے اختیاری پر جنپ گئی تھی۔ دل زوروں سے دھڑکنے لگا۔ اپنے چہرے پر کسی کی نظریں اور پھر ماتھے پر گرم سانسوں کا پرحدت لمس محسوس کرتے زرحان نے کسمساتے آنکھیں کھولیں تو تمکن جلدی سے آنکھیں بند کر گئی۔ آنکھیں کھولتے ہی اپنی باہوں میں موجود ہستی کو دیکھتے ایک پل کو اسے لگا یہ خواب ہے، مگر یہ خوبصورت حقیقت تھی، خواب نہیں۔ تمکن کی پلکوں کی جنبش پر زر کے لبوں کے ہم میں مسکراہٹ پھیلی، مگر تو کیا بیگم اٹھی ہوئی تھی اور سونے کا ناٹک جاری تھا۔ کچھ تو وہ یوں بھی حسین ہے بہت، کچھ تو وہ یوں بھی حسین ہے بہت، اوپر سے اس کی کمر کا وہ دل، اف۔ تمکن کی نہ صرف آنکھیں بلکہ منہ بھی کھلا تھا زرحان کی بے باکی پر۔ آپ جی جانم، کیا میں؟ وہ شوخ شرارتی نظروں سے اسے دیکھتے بولا۔ انتہائی بے شرم ہے۔ زرحان کا کہکا گونجا کمرے کی خاموش فضا میں۔ تمکن اسی کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ رکھ کے تیرے لب پہ لب، سب شکایتیں مٹا دیں گے۔ زرحان نے اس کی گردن سے بال ہٹاتے لب رکھتے کہا، مجھے بات لینا ہے۔ تمکن نے اس کی بڑھتی گستاخیوں پر مدھم آواز میں لب تر کرتے کہا، کیا خیال ہے اکٹھا لیا جائے؟ وہ شرم سے سرخ پڑتی چیخی مدھم سی آواز میں۔ وہ مسکراتے ہٹا، اوکے جاؤ۔ ویسے جچ رہی ہو اس میں۔ اس کا اشارہ اپنی قمیض کی طرف تھا۔ تمکن نے کمبل اس کے چہرے پر ڈالا اور بھاگی پیچھے۔ تبھی پیچھے سے آواز سنائی دی اسے، ریڈ کلر پہننا۔ زرحان نے اسے تلقین کی تو وہ مسکراتی ڈریسنگ روم میں گھس گئی اور زرحان کی پسند پر ریڈ کلر کا ڈریس لیتی باتھ روم میں چلی گئی۔ زرحان واپس آنکھیں موند گیا تو نیند میں چلا گیا۔ تمکن کمرے میں آئی تو چونکی زرحان کو دوبارہ سوتے دیکھتے اور زرحان کی پسند پر ریڈ کلر کا ڈریس لیتی باتھ میں چلی گئی۔ زرحان واپس آنکھیں موند گیا تو نیند میں چلا گیا۔ تمکن کمرے میں آئی تو چونکی زرحان کو دوبارہ سوئے دیکھتے۔ وہ شاید لیٹ اٹھتا تھا، آج تو تمکن بھی لیٹ اٹھی تھی، مگر پھر بھی وہ گاؤں کی عادی تھی، جبکہ یہاں شہر میں روٹین الگ ہوتی۔ تمکن نے بھیگے بالوں کو خشک کرتے سلجھاتے۔ اس کے چہرے پر شرمگین مسکراہٹ کا بسیرا تھا۔ اس کی نگاہ اپنی گردن پر میں ٹھہری، حیا کے بوجھ سے اس کی پلکیں جھک گئیں۔ وہ جانتی تھی اگر کسی نے دیکھا تو بہت تنگ کریں گی سبھی۔ اس نے میک اپ سے زرحان کی بخشی گئی شدتوں کو کور کیا۔ کھلی کلی سے گلاب کی مانند زرحان کی قربت سے مہکتا نازک مرمری بدن، حیا سے جھکی پلکیں، زرحان کی محبت کا بخشا مان، وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اپنے گھنے سلکی بالوں میں کچھ بل ڈالتے اس نے ربن لگانا چاہا، تبھی اچانک اسے باہوں میں لیا گیا۔ تمکن سٹ پٹائی زرحان کو دیکھتے، جس نے اسے بالوں کو اس کے ہاتھوں سے چھڑواتے کھول دیا۔ شش جانم، انہیں کھلا رہنے دو، میرے پاس رہتے تم انہیں سمیٹو گی نہیں۔ نئی فرمائش پر وہ بے بس ہوئی۔ شبِ زفاف تو گزر گئی جانم، مگر تمہاری منہ دکھائی تو رہ ہی گئی تھی۔ منہ تو آپ دیکھ ہی چکے ہیں، تمکن نے منہ بناتے خفگی سے کہا۔
जानब मैं तो अब दिल की मुंह दिखाई भी कर चुका हूँ ज़र। तमकिन का मुंह खुल गया। आप? जी बेगम, क्या मैं तो। वो उसे आईने में से शरारती नज़रों से देखते महफूज होते पूछ रहा था। वो उसकी आंखों में फैले शोख रंगों से नज़रें चुराती झुका गई। वैसे तुम्हारी मरमरी नाजुक कमर का दिल ज़र अब बस भी करें। वो उसके लबों पर हथेली रख गई। जरहान ने उसकी हथेली चूम ली। तमकिन ने सटपटाते हाथ पीछे किया। जरहान ने वैसे ही उसे साथ लगाए। ड्रेसिंग का दराज खोलते उसमें से खूबसूरत सा केस निकाला। ये रहा बेगम आपकी रहनुमाई का तोहफा। जरहान ने उसके गाल पर प्यार करते केस उसकी तरफ बढ़ाया। तमकिन ने केस पकड़ते खोला। माशाल्लाह, ये बहुत प्यारे हैं। जुड़ाऊ कंगन बहुत प्यारे थे, मगर जब मेरी तमकिन इन्हें पहनेगी तो इनकी खूबसूरती को 4 चांद लग जाएंगे। तमकिन ने मुस्कुराते कलाई उसके सामने की। जरहान ने केस ड्रेसिंग पर रखते कंगन उठाते तमकिन की कलाई में पहनाया और फिर दूसरी में। ये मेरी मोहब्बत की हथकड़ियाँ हैं जिनसे आप आज़ाद नहीं हो पाओगी। जरहान ने उसकी कलाई पर लब रखते कहा। तो आज़ाद होना भी किसे है? मुझे हमेशा आपकी मोहब्बत के हसार में रहना है जिस पर सिर्फ मेरा हक है। तमकिन ने मुस्कुराते कहा। तो जरहान फिदा हुआ था उसकी इस अदा पर। किसी और को कभी ये हक हासिल होगा भी नहीं। इस दिल की मलका हो तुम जिस पर अब सिर्फ तुम्हारा राज होगा। अब जल्दी से फ्रेश हो जाएं, मुझे भूख लगी है। तमकिन ने लब काटते कहा जबकि ज़र उसकी गर्दन को छूते हटा। मेरे कपड़े निकाल दो, मैं तब तक शावर ले लूँ। जी, उसने सर हिलाया और फिर जरहान के जाते तमकिन ने कमरा समेटा। उसके कपड़े निकाल कर रखती उसकी बाकी चीज़ें निकालने लगी। पुप्पो की गुड़िया कैसी है? याशा अबिशा को अंजशा से लेते उससे बातें कर रही थी। साथ साथ झुकते उसके गुलाबी सफ़ेद रुई जैसे गालों को चूती वो मुस्कुराती अपने दोनों दांतों की नुमाइश करती। भाभी अबिशा के दांत, याशा ने खुशी से चहकते कहा। तो उसकी खुशी पर बुरहान अंजशा दोनों मुस्कुराए। जरनाब भी आई हुई थी हाँ, मगर इस वक्त वो नहीं थी, कमरे में थी, जबकि बासिक जहती बुरहान और अंजशा हॉल में थे। अंजशा किचन में थी जबकि याशा अबिशा को खिला रही थी। अरहा लोग तो रात ही चले गए थे। अरे माशाल्लाह, अंजशा की निगाह गई थी जरहान और तमकिन पर। तमकिन शर्माई सी बहुत प्यारी लग रही थी। सर पर दुपट्टा जमाए हया के रंगों में महकती तमकिन की झुकी पलकों को देखते अंजशा ने माशाल्लाह कहा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बासिक जैदी ने तमकिन के सर पर भौंसा दिया जबकि ज़र बुरहान से मिला। भाई की गुड़िया कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह। बुरहान ने तमकिन को सीने से लगाते सर पर भौंसा दिया। कैसी गुजरी रात? अंजुशा ने गले मिलते सरगोशी की तो तमकिन की पलकें लजरीं। क्या दिया जरहान भाई ने? ये उसने कलाइयाँ सामने की। माशाल्लाह, अल्लाह ताला ऐसे ही खुश रखे। याशा ने तमकिन के गाल पर प्यार किया तो तमकिन शर्माई। उसने अबिशा को गोद में लिया। अल्लाह ताला जल्दी से ऐसे ही तुम्हारी गोद भरे, आमीन सुम्मा आमीन। अंशा ने दिल से दुआ दी तो तमकिन सनक गई। हैज़ल आपी की कॉल है। याशा ने फ़ोन उसकी तरफ बढ़ाया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तमकिन की बच्ची कहाँ थी? जरहान भाई की बाहों में हो। अभी तक? क्या फ़ोन क्यों ऑफ है तुम्हारा? तमकिन सुर्ख हुई। हवेली में सभी कैसे हैं? अम्मा साईं, बाबा साईं? अल्हम्दुलिल्लाह सभी ठीक हैं। तुम्हारी कमी महसूस हो रही है बहुत, वो उदासी से बोली। तो आ जाओ ना सभी। आ जाएंगे इंशाल्लाह, कुछ देर में निकलेंगे, वलीमा तो वैसे भी रात को है। तमकिन आओ नाश्ता करो, जरहान ने उसे आवाज़ दी। ओहो जरहान लाला अपनी नई नवेली दुल्हन को बुला रहे। वैसे क्या मिला रहनुमाई में? कंगन। अहम अहम। तमकिन ओके अल्लाह हाफिज़, जाओ नाश्ता करो, एनर्जी की ज़रूरत होगी जो वेस्ट हो चुकी है। आखिर में वो शरारत से बोले तो तमकिन पहले तो टटकी और फिर सटपटा गई। हैज़ो की बच्ची, कमीनी इंसान। तमकिन ने दांत पीसे। दूसरी तरफ से हैज़ल मुस्कुराते फ़ोन रख चुकी थी।
अरे ताई साईं, वो बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी अभी बात हुई, नाश्ता करने लगे थे सभी, तो इसीलिए मैंने फ़ोन बंद कर दिया। हैज़ल आते नूर के पास बैठती बोली, अल्लाह ताला तमकिन जरहान को खुशो आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। निसा बेगम की बात पर हादिया नूर ने एक साथ कहा, मैं आती हूँ। हैज़ल उठती बोली, अरे रमेशा बच्चे क्या हुआ? रमेशा को चक्कर आया था, उसने जल्दी से सोफ़े को थामा। रमेशा आप ही बैठे, आप यहाँ। हैज़ल ने उसे थाम कर बिठाया और पानी का गिलास उसे दिया। क्या हुआ रमेशा, तुम्हारी तबीयत ठीक है? जी ताई साईं, रमेशा तुम माँ बनने वाली हो? निसा ने शक की बिना पर उसके जर्द पड़ते चेहरे को देखते पूछा तो रमेशा कुछ न बोली। अंजशा भाभी साईं को भी यही लगता है, हैज़ल ने सभी को देखते कहा। तो बच्चे तुमने बताया क्यों नहीं किसी को? ये लापरवाही क्यों, और अंजशा ने क्यों नहीं बताया? असल में अंजशा भाभी को लगता है इस खबर पर पहले अरिशान लाला का हक है, तो इसलिए उन्होंने कहा था किसी को अभी ना बताएं हम। मगर बच्चे वो बात तो ठीक है, पर ऐसे में तुम्हें हमें बताना चाहिए था। तुमने अरशान से बात की? नहीं, उसने नफ़ी की। क्यों? वो अभी टेस्ट रिपोर्ट्स नहीं आई तो। अरे बच्चे, ये सब तो फॉर्मेलिटीज़ हैं, तुम्हारी हालत साफ बता रही है कि तुम माशाल्लाह से तहलीक के मरहले से गुजर रही हो। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है। निसा ने उसका माथा चूमते कहा, और फिर नूर और हादिया ने भी उसे दुआ दी, मिलते मुबारक देते। और फिर सभी हवेली में ये खुशी की खबर फैल गई। सभी बहुत खुश थे, नज़हत की खुशी की इंतहा न रही। रमीशा बहुत बहुत मुबारक हो, अल्लाह पाक तुम्हें और बेबी को खुशो आबाद रखे, लंबी ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। नमश ने सच्चे दिल से दुआ दी। उसे हैज़ल ने बताया था। अच्छा नमश बच्चे, तुम लोग निकलने लगे हो? जी मुमानी साईं, पहले उन्हें डॉक्टर के पास जाना था, शादात का चेकअप था, उसके बाद वलीमा, तो उन्होंने जल्दी निकलने का फ़ैसला किया था और फिर वो लोग निकल गए। रमीशा के जो टेस्ट अंजुशा ने करवाए थे, उनकी रिपोर्ट्स भी आ गई। दिन को वो वाकई में माँ बनने वाली थी। रमीशा बच्चे, जानती हूँ आपका कितना दिल है जाने का, मगर ऐसी हालत में सफ़र बेहतर नहीं, और वो भी तब जब तुम्हारे ससुराल वाले जानते भी नहीं। पहले तुम अरीशान से बात करो, और अगर वो इजाज़त दे तो फिर जाना, नहीं तो बच्चे रहने दो। निसा ने उसे समझाया, क्योंकि सभी तैयार हो रहे थे निकलने के लिए। नूर, रिमला का तुम जानती हो, वो कमरे से बाहर नहीं आ रही, और रमीशा की हालत भी ऐसी है, तो मैं नहीं जा पाऊँगी। अरे भाभी, ये ज़्यादा ज़रूरी है, आप परेशान नहीं हो। रमीशा रमला भी तमकिन की तरह है मेरे लिए। आप रमीशा का ख्याल रखें। कायला ने नज़रत को कहते रमीशा को प्यार किया, जबकि बाकी सभी शहर के लिए रवाना हो गए। अम्मा साईं तमकिन माँ के गले लगती नम आवा आंखों से बोली, बस मेरी जान। कायला ने उसके माथे पर लब रखते कहा, बाबा साईं, वो बाप से मिली। कैसा है मेरा बच्चा? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह बाबा साईं, बच्चे ऐसे ही, अल्लाह ऐसे ही मेरे बच्चे को खुशो आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। सभी ने दिल से कहा। जरहान बच्चे कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह चची साईं, आप सुनाएं। तुम बच्चों को देखते हम माँ बाप खुश और पुरसकून हो जाते, ऐसे ही खुशो आबाद रहो हमेशा, आमीन। अब बताओ ज़रा, इस दिन क्या पूछ रही थी मुझे? हैज़ल ने उसकी ब्यूटी बोन पर नज़र आते निशान को देखते आईब्रो अचकाते तमकिन से पूछा, तो वो मुस्कुराती शर्म से चेहरा झुका गई। सभी घर पहुंच गए थे इस वक्त। हाल में मर्द हजरात, जबकि अंदर कमरे में लड़कियां महफिल जमाए बैठी थी। औरतें भी बाहर हाल में थीं। और सुनाई तमकिन जी, रात के हाल अहवाल। अंजशा नंद कुछ शरारती नज़रों से देखती बोली तो वो सुरख हुई, मम मैं क्या बताऊं? अरे यही कि फिर कितने रोमांटिक हैं जरखान भाई। नमश की बात पर उसकी आंखों के पर्दे पर कई खूबसूरत पल लहराए। नमश भाभी, ये तो तमकिन के बताने की ज़रूरत ही नहीं, साफ नज़र आ रहा है हाल अहवाल सारा। हैज़ल के कहने पर तमकिन ने उसे कुशन मारा, पास रखा। तुम मुझे छोड़ो, अपना बताओ। हैज़ल की सीटी गुम हुई। अचानक उसकी तरफ सभी की नज़रों का रुख देखते मम मुझे कोई बुला रहा है, वो कहती उठी फ़ौरन। अरे कहाँ हैज़ो जान, कोई नहीं बुला रहा। अंजशा ने उसकी कलाई थामी। सरदार साहब के जिक्र पर हमारी हैज़ल के गाल अनार की तरह गुलनारी हो जाते।
کبھی وہ وقت تھا جب بدر لالا کو پڑھاکو سائیں پلس چنگیز خان اور نہ جانے کیا کیا ناموں سے مخاطب کیا جاتا تھا۔ تمکن نے اسے چھیڑا۔ وہ تو ابھی بھی ہیں، اس نے مسکراتے کہا۔ چھیڑ چھاڑ میں کافی وقت گزر گیا۔ بیوٹیشن آ گئی، یاشا نے آتے کہا۔ 3 ہو چکے تھے، بے شک رات کا فنکشن تھا مگر پھر بھی تیار ہونے میں وقت لگنا تھا۔ چلیں دلہن صاحبہ اپنے دلہا کے ہوش اڑانے کی تیاری شروع کریں۔ نہیں پہلے آپ لوگ تیار ہوں۔ ارے وہ کیوں، تم دلہن ہو، ہم ہو جائیں گی۔ نہیں پہلے آپ سب ہوں۔ مہر بھابی، انجشا بھابی آپ لوگ تیار ہوں۔ اور یہ ارحا بھابی کہاں ہیں؟ ابھی تک نہیں پہنچی۔ بات ہوئی آپ کی؟ انجشا بھابی، ہاں ہوئی، کچھ دیر تک آ جائیں گی، انجشا تیار ہوتی بولی۔ اور پھر سب سے لاسٹ پہ تمکن تیار ہوئی تھی۔ ایکوا گرین کلر کی ٹیل میکسی جس پر سلور کام تھا بھاری، ساتھ ڈائمنڈ کا نازک سیٹ پہنے جس کے ایکوا گرین موتی وہ باربی ڈال لگ رہی تھی، نازک سی، بالوں کو کرل کرتے خوبصورت سا ہیئر سٹائل بنائے وہ نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ شہر کا سب سے مشہور بینکویٹ بک تھا۔ انجشا اپنی لائٹ بلش پنک ساڑی کا پلو سنبھالتی اندر داخل ہوئی، جس میں اس کا کندن مرمری نازک بدن غضب ڈال رہا تھا۔ سنہری بالوں کو کرل کیے ہلکے میک اپ کے ساتھ ڈائمنڈ جویلری میں وہ مومی گڑیا لگ رہی تھی۔ ماشاءاللہ تمکن، تم بہت پیاری لگ رہی ہو۔ آپ سے کم؟ جی نہیں، مجھ سے بہت، بلکہ بہت پیاری۔ زرحان بھائی کو تو اغوا کر لیں گے تمہیں۔ تمکن سنک گئی۔ نمش بھابی کدھر ہیں؟ وہ اشل کو فیڈ کروا رہی ہے، شاید اپنے کمرے میں ہے، اور باقی سبھی کوئی بھی نظر نہیں آ رہی۔ لو آ گئی ہیزل، اوسٹر بیبی بلو کلر کی ساڑی میں، جس کے بلوز کے گلے پر سٹون کا کام تھا، اسی لیے صرف کانوں میں ڈائمنڈ کے ایئر رنگ اور کلائیوں میں کنگن کے علاوہ دونوں ہاتھوں میں ایک ایک رنگ پہنے، بالوں کو ہلکا لوز کرل کیے وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ کیا ہوا میری پیاری سی بنو، اکیلے گھبرا گئی؟ مجھے کیا پتا تھا نیچے زرحان لالا کھڑے تھے، انہیں بھیج دیتی، وہ شرارت سے بولی تو تمکن نے گھورا۔ بدر لالا بھی ہوں گے یقیناً وہاں، اپنی خیر مناؤ، مجھے نہیں لگتا وہ تمہیں جانے دیں گے حال۔ اب ایسی بھی بات نہیں، ہمیں اب نکلنا چاہیے، ویسے بھی سبھی بڑے جا چکے ہیں، کافی وقت ہو رہا ہے۔ انجشا نے وقت دیکھا، 7 ہو رہے تھے۔ ماشاءاللہ تینوں کے منہ سے ایک ساتھ نکلا تھا۔ آف وائٹ نیٹ کی ساڑی جس پر موتی اور نیٹ کی ہی چھوٹی چھوٹی تتلیاں بنی ہوئی تھی، مومی لمبی انگلیوں پر سیاہ نیل پینٹ، لبوں پر سجی سرخ لپسٹک، ہلکے میک اپ کے ساتھ لمبے بالوں کو کرل کرتے ایک کندھے پر ڈالے، وہ جیسے ہی وہاں داخل ہوئی تینوں نے کہا تھا۔ نمش مسکرائی۔ اشل کہاں ہے؟ اماں سائیں کے پاس، اس نے گل ابر کا کہا۔ شاہ لالا نے نہیں دیکھا تمہیں ابھی؟ نہیں۔ تو تبھی میں بھی کہوں تم یہاں کیسے نظر آ رہی ہو؟ دلہن صاحبہ آپ کے دلہا آپ کے انتظار میں ہیں، چلیں۔ انجشا ہیزل نے اس کی مدد کی باہر آنے میں۔ وہ جیسے ہی سیڑھیوں پر پہنچی، زرحان کی نگاہ اوپر گئی تو پلٹنا بھول گئی، بلکہ سبھی کا ایسا ہی حال تھا اپنی اپنی بیویوں کو دیکھتے۔ ارے آ بھی جائیں ہوش میں۔ یاشا نے زرحان کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجاتے اسے ہوش میں لاتے کہا تو سبھی مسکرائے۔ مہرماں دامیر کا ہاتھ پکڑے نکلی۔ دہیم اور ملیح پہلے ہی داور کے پاس تھے۔ اوسٹر پنک میں وہ تینوں بچوں کی ماں کہیں سے بھی نہیں لگ رہی تھی۔ نمش شہداد تم لوگ نکلو، ارحا کی کال آئی تھی۔ وہ اور افنان وہاں پہنچ چکے تھے، مہمان آنا شروع ہو گئے تھے اور میزبان ابھی تک غائب تھے۔ مہر نے داور کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا، ایش گرے بالوں کو سٹریٹ کیے، ہلکے میک اپ میں اس کی نیلی آنکھوں کے سحر میں وہ کھو سا گیا۔ کیا ہوا مسٹر ہسبینڈ، کہاں کھو گئے؟ مجھے لگتا ہے ولیمہ کی تقریب میں جانے سے بہتر ہم گھر ہی رہتے، وہ مہر کی طرف جھکتے مدم سرگوشی میں بولا تو مہر نے اسے گھورا۔ اپنا مشورہ اپنے پاس رکھیں۔ ہیزل نے نگاہ اٹھائی تو سامنے ہی بدر گرے سوٹ میں کھڑا اسی پر نظریں جمائے تھا۔ ہیزل نے کندھوں پر گرم چادر لے رکھی تھی،
وہ چلتی ہوئی اس کے قریب آئی۔ چلیں، اس نے مدھم آواز میں کہا۔ مجھے لگتا ہے ہمیں گاؤں کے لیے نکلنا چاہیے، اس نے سنجیدگی سے کہا تو ہیزل چونکی۔ اور وہ کیوں؟ کیونکہ میں نہیں چاہتا میری ہیزل کو کوئی دیکھے۔ وہ اس کے بالوں کو کان کے پیچھے آراستے بولا تو مسکرائی۔ ہم لیٹ ہو رہے ہیں، چلیں، وہ کہتی آگے بڑھی تو بدر کو اس کے ساتھ چلنا پڑا۔ شاداب نے گاڑی ڈرائیو کرتے نمش کو دیکھا جو بامشکل مسکراہٹ دباتی باہر دیکھ رہی تھی۔ جانتی تھی شاداب کی نظریں اسی پر ٹکی تھیں، مگر گاڑی میں موجود اما بی کی وجہ سے خاموش تھا۔ اشل انہی کی گود میں تھا۔ آدھے گھنٹے میں وہ سبھی وہاں موجود تھے اور پھر ان سب کی بینکوٹ میں ایک ایک کر کے انٹری ہوئی تھی۔ فوٹوگرافر اور مووی میکر ایک ایک لمحہ قید کر رہے تھے۔ زرحان نے گاڑی سے اترتے تمکن کے سامنے ہتھیلی پھیلائی تھی جس پر وہ اپنا نازک ہاتھ رکھتی گاڑی سے نکلی۔ کئی سارے فلیشز کی روشنی میں وہ زرحان کے سنگ چلتی نظروں کے حصار میں تھی۔ کئی چہرے مایوس ہوئے تھے زرحان زیدی کی شادی کا سن کر۔ آپ کا کام ہو گیا؟ ہاں الحمدللہ، ارحا نے انجشا سے پوچھا۔ انجشا نے ارحا سے پوچھا۔ اچھا ہوا۔ لائٹ پرپل کلر میں ارحا بھی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ ویلکم مسٹر اینڈ مسز شاہ، کیسے ہو زرحان زیدی؟ شادی کی بہت بہت مبارک ہو۔ الحمدللہ، خیر مبارک۔ میٹ مائی وائف تمکن زرحان زیدی اینڈ تمکن، یہ میرے بہت اچھے اور پرانے کلائنٹ مسٹر عارف شاہ اور ان کی مسز ڈاکٹر پریحان عارف شاہ۔ ماشاءاللہ تمکن بہت پیاری ہے۔ وہ تو ہے۔ زرحان نے مسکراتے شوخ لہجے میں کہا تو سبھی ہنسے جبکہ تمکن سرک گئی۔ یہ میری بیٹی ہے پرشے۔ ماشاءاللہ آپ کی بیٹی، وہ بھی اتنی بڑی، وہ تو ابھی خود چھوٹی سی لگتی تھی۔ اور اس کی بیٹی؟ پریحان ہنسی۔ میرے ماشاءاللہ سے 2 ٹوئنس بیٹے بھی ہیں، پرشے سے بڑے۔ ریئلی؟ یس۔ ارے ماشاءاللہ، لگتا ہے آپ کی بہت چھوٹی عمر میں شادی ہو گئی تھی۔ جی 17 سال کی تھی میں تب، پریحان نے مسکراتے بتایا۔ اوہ، جبکہ وہ پری وش ایک طرف خاموشی سے کھڑی تھی۔ پرشے ایسے کہیں بھی آتی جاتی نہیں تھی، آج بھی وہ شاید نہ آتی، مگر پریحان عارف کے ساتھ دوسرے شہر آئی تھی تو پرشے کو گھر نہیں چھوڑ سکتی تھی اکیلے، اس لیے آج پہلی بار پرشے کسی شادی پر آئی تھی۔ اسے لوگوں کی بھیڑ سے گھبراہٹ ہوتی تھی، لوگوں کی خود پر جمی نظروں سے پرشے کا دل گھبراتا تھا۔ عارف شاہ کی اپنی پرنسس کے لیے محبت اور کیئر کی وجہ سے اسے بے حد نازک بنا دیا گیا تھا۔ 5 بھائیوں کی وہ لاڈلی تھی، سونے کا چمچ منہ میں لیے پیدا ہوئی ایک شہزادی جو اپنے محل سے کبھی باہر ہی نہیں گئی تھی، اکیلے ماں باپ یا بھائیوں کے بنا، یہاں تک کہ اسکول بھی اس کے ساتھ گارڈز جاتے۔ ہیلو پرشے۔ آئی ایم یاشا، یاشا زیدی بھائیو، سوری، زرحان زیدی کی سسٹر۔ ہائے، پرشے نے ہلکی مسکراہٹ سے اس کا ہاتھ تھاما۔ آؤ پرشے، میں تمہیں اپنی بھابھیوں سے ملاؤں۔ جاؤ پرشے یاشا کے ساتھ، پریحان نے بیٹی سے کہا تو وہ اپنی پرنسس باربی فراک کو ہاتھوں میں اٹھاتی آگے بڑھی۔ یہ ہے میری بڑی بھابھی انجشا برہان زیدی، اور انجشا بھابھی یہ پرشے ہے، یہ اصلی لڑکی ہے کہ باربی ڈال؟ فریال نے پرشے کو دیکھتے کہا تو وہ اپنی تعریف پر سنپ گئی۔ اور یہ نمش بھابھی، تمکن بھابھی کی سب سے بڑی بھابھی، یہ ارحا بھابھی جان، اور یہ رہی ہماری ہیزل آپی پلس نئی بنی بھابھی۔ ہیزل مسکرائی اس کی بات پر۔ اور محرمہ بھابھی ہیں، پنجاب سے آئی ہیں ہیزل آپی اور بدر لالا کی شادی پر۔ اور یہ پرشے عارف شاہ، زر بھائیوں کے بزنس پارٹنر پلس کلائنٹ رہ چکے، عارف شاہ انکل، ان کی بیٹی۔ اوہ، کچھ دیر وہ انہی کے پاس کھڑی رہی، مگر پرشے خود پر ٹھہرتی لوگوں کی نظروں سے بے چین ہو رہی تھی۔ ماں باپ کو دیکھا تو وہ لوگ کسی کے ساتھ مصروف تھے۔ وہ چلتی چلتی ہال کے سائڈ ڈور کے پاس آ گئی۔ باہر کا خوبصورت منظر اس کی توجہ اپنی جانب متوجہ کروا گیا۔ یہ 2nd فلور تھا ہال کا۔ وہ ٹیرس پر آ گئی۔ بینکویٹ کے ساتھ کلب تھا جس کا ٹیرس اس کے ٹیرس کے ساتھ جڑا ہوا تھا، جبکہ بائیں جانب اندھیرا تھا۔
وہاں سے آتی میوزک کی آواز تبھی آہٹ ہوئی۔ پریشا جو سامنے گزرتی سڑک پر گاڑیوں کو بڑی محو ہوتے دیکھ رہی تھی، اس کا دل اچھلا جیسے اندھیرے میں کسی نے چھلانگ لگائی تھی۔ پریشا پیچھے ہوتی مگر اس کی فراک میں پاؤں الجھ کر وہ گرتی۔ اسی پل کسی کی باہوں نے اسے تھام کر گرنے سے بچا لیا تھا۔ وقت جیسے رک گیا تھا۔ پریشا نے آنکھیں گرنے کے ڈر سے بھیج رکھی تھیں۔ کچھ آغاز بڑے غیر متوقع ہوتے ہیں، انجان جان سے بھی زیادہ پیارے ہو جاتے ہیں۔ وقت گزرنے کے باوجود بھی ہم انہیں بھلا نہیں پاتے۔ سامنے والے نے اپنی باہوں میں اس پری پیکر کو دیکھا جو جانے غلطی سے رستہ بھول کر کوہ کاف کی اپسرا زمین پر آ گئی تھی۔ دودھ جیسی رنگت، گلابی گال، چہرہ ہر قسم کے میک اپ سے پاک تھا۔ اسے بناوٹی بناؤ سنگار کی ضرورت ہی نہ تھی۔ گھنے سلکی بال جو کندھوں سے کچھ نیچے تھے، پیچھے کو جھکا ہونے کی وجہ سے وہ زمین کی طرف لہرا رہے تھے۔ بیبی پنک باربی نیٹ کی فراک جس میں وہ واقعی باربی ڈال ہی لگ رہی تھی، نیٹ کے سلیوز جن میں سے اس کے جھانکتے سفید دودھیا نازک مومی بازو، پتلی نازک انگلیاں جن سے اس نے سختی سے اس کی ہڈی کو بھینچ رکھا تھا، سرخ یاقوتی لب جو سختی سے ایک دوجے میں پیوست تھے۔ وہ کچھ ثانیوں کو ٹھہر سا گیا تھا۔ اسے اس کے حسن نے نہیں، اس کی معصومیت نے ٹھٹکایا تھا۔ وہ ہر رنگ کے حسن کو دیکھ چکا تھا مگر اس طرح کی معصومیت زندگی میں پہلی بار دیکھی تھی، جس سے اس کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی تھی۔ پہلی بار اسے اپنے سینے میں دل کی موجودگی کا احساس ہوا تھا۔ اس گوشت کے لوتھڑے میں جذبات، احساسات بھی تھے۔ آج پتہ چلا تھا۔ اس کا دوسرا ہاتھ بے اختیار اپنے سینے پر گیا۔ اپنے ہاتھ کے نیچے دل کی دھڑکن محسوس ہوتے وہ کئی پل کے لیے ساکت رہ گیا۔ وقت جیسے رک سا گیا تھا۔ کتنے پل بیت گئے۔ ہیلو ہیلو باس کہاں ہو؟ کان میں گونجتی آواز نے اسے ہوش کی دنیا میں پٹھا تھا۔ وہ چونکا جبکہ دوسری طرف اپنے ارد گرد پھیلے سحر اور کسی کی باہوں کا لمس محسوس کرتے وہ آنکھیں کھولتی۔ اسی پل کسی کی سرگوشی کان کے قریب گونجی۔ سنڈریلا اوپن یور آئیز، یو آر سیف۔ پریشا کی سماعت میں ایک بھاری گمبھیر مگر مدھم آواز نے اپنا طلسم طاری کیا۔ وہ اس آواز کے جادو کے اثر سے نکلتی آنکھیں کھولتی تو نگاہ سامنے والے کی گہری سیاہ آنکھوں سے ٹکرائی۔ وہ اتنی سیاہ تھیں ایک پل کو پریشا کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ سیاہی ہڈی میں چہرے پر سیاہ ماسک لگائے اس کی صرف سیاہ آنکھیں نظر آ رہی تھیں، جیسے دیو کی قید میں نازک پری قید تھی۔ ہلکی روشنی میں اس کا سایہ پریشا اس کے سامنے نازک سی گڑیا کی مانند تھی جو اس کی باہوں میں سمائی ہوئی تھی، جیسے دیو کی پناہوں میں پری۔ اس وقت دونوں ہی ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے۔ باس سب ٹھیک ہے، آپ کہاں ہو؟ نسوانی آواز پر وہ چونکا تھا۔ اس پری پیکر کی سہمی آنکھوں میں براہ راست جھانکتے وہ سیدھے ہوا تو پریشا بھی سیدھی ہوئی مگر ابھی تک اس کی ہڈی کو تھامے ہوئے تھی۔ اس نے ایک نظر پریشا کے ہاتھ کو دیکھا جس نے اس کی ہڈی کو ایک ہاتھ سے
बाजू और दूसरे से सीने से थामा हुआ था। प्रेशा ने उसके ताक़ुब में देखते हाथ हटाए, जल्दी से और दूर हटी। Then we will meet again. वो मुतबस्सम से लहजे में बोला। या प्रेशे को लगा उसकी आंखें मुस्कुराई थी। कौन था वो क्यों मिलेगी उससे दोबारा? वो उसे हैरत में मुब्तला करता पीछे की जानब बढ़ा। उसके देखते ही वो साथ वाले टेरेस पर छलांग लगा गया। प्रेशे हैरत में मुब्तला थी। उसे देखते वो कौन था जो हवा के झोंके की तरह आया था और चला गया। उसकी समात में उसके अल्फाज गूंजे, सिंड्रेला। उसने उसका दिया नाम दोहराया। कुछ कहानियों के आगाज़ ऐसे अचानक होते हैं, किस्मत हमें किस अनजान जगह, किस अनजान से टकरा दे, कौन जाने। बुरहान की नज़र जैसे ही सामने गई, वो ठटका था। वक़्त जैसे कुछ सालों पीछे चला गया। वो ये चेहरा कैसे भूल सकता था? हाँ, ये वही था। उसके लब हिले थे। शेर। जिस शख्स की तलाश उसे थी, वो उसे अचानक ऐसे मिलेगा, सोचा न था। बुरहान उसकी तरफ बढ़ता, इससे पहले उसने अपनी हुडी चेहरे पर की और वहाँ से अंधेरे में गायब हो गया। दो लोग दो लोगों ने उस शख्स को अंधेरे में तलाश करना चाहा, मगर दोनों ही उसे न देख पाए। वो हवा के झोंके की मानद आया था और वैसे ही गायब हो गया, एक को माजी की बोल भलैया में छोड़कर तो दूसरे को हैरत में साकत छोड़कर। वो बच्चा चीखता चिल्लाता रहा, मगर वो जालिम वहशी उस पर बिना रहम खाए उसके मासूम वजूद को नोचता रहा। वहाँ उसकी चीखों से सभी मासूम सहमे हुए थे। बुरहान ने सहमते हुए वहाँ बैठे शेर को बाजू से सख्ती से थामा। जैसे कोई बच्चा अपनी माँ को। शेर ने गर्दन मोड़ते उसके जर्द पड़ते चेहरे को देखा। वो का क्यों चीख रहा है? क्या उसे मार रहे हैं? बुरहान ने अपनी डरी सहमी आंखों से शेर को देखते पूछा। हाँ, उसने यक लफ्ज़ी जवाब दिया। वो हमें भी मारेंगे? पता नहीं। उसका चेहरा हद दर्जा संजीदा था तो वो भी बच्चा ही, मगर उसके चेहरे पर डर नहीं था, ना कोई तासर। वो इतना संजीदा था जैसे उसके चेहरे पर मौत की संजीदगी हो। वो 15 साला बच्चा होकर भी बच्चा नहीं था। उससे वक़्त और हालात बचपन छीन उसे मैच्योर बना चुके थे। आवाज़ें आना बंद हो चुकी थी। शायद वो बच्चा जान से जा चुका था या अपने ऊपर गुजरी क़यामत सहते बेहोश हो गया था। शेर ने मुट्ठी इतनी सख्ती से बंद की थी कि उसकी रगें उभर गई थीं। उस बच्चे को नीम मुर्दा हालत में लाते एक कोने में डाला गया। सभी बच्चे सहम कर दीवार से चिपके थे। बुरहान भी शेर के साथ लगा। तुम्हें जिस बच्चे का कहा था वो लाए हो? हाँ, कुछ देर पहले लाया गया है। उसने उस बच्चे का कहा जिसे कुछ घंटों पहले लाए थे। वो अभी तक नींद की दवाई के ज़ेरे असर था, मगर अब तो किसी बच्चे को हाथ नहीं लगाएगा। अगर लगाऊं तो क्या करेगा? मैं तेरा ऊपर बता दूंगा। ऊपर से जो बच्चे सिलेक्ट किए गए हैं, अगर उन्हें कुछ हुआ तो वो हमारी जान ले लेंगे। बताएगा कौन? तू बताएगा। वो दोनों जो भी थे दीवार के पार बात कर रहे थे। उनकी आवाज़ें आ रही थी, मगर चेहरे नहीं देख सकते थे। देख, इस खेप ने दुबई जाना है। इनको कुछ ना हो, मैं तेरे लिए और का बंदोबस्त कर दूंगा। वो जो भी था दूसरे को समझा रहा था। सोचूंगा, वो हवासत से कहता शर्ट के बटन लगाता बोला। बुरहान। अंजुशा ने उसके कंधे पर हाथ रखते कहा तो वो चौंका। बुरहान को वो कब से आवाज़ें दे रही थी, मगर वो किसी गहरी सोच में गुम था। पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें उभरी थीं उसके माथे पर। बुरहान, क्या हुआ? नहीं, कुछ नहीं। बुरहान, आप ठीक हैं? अंजुशा को परेशानी हुई थी। उसने आज से पहले तो बुरहान को ऐसे नहीं देखा था। हूँ, मैं ठीक हूँ, उसने अंजुशा को परेशान देखते कहा। अबिशा कहाँ है? मामा के पास हूँ।
परीक्षा कहाँ है परी? आरब ने बेटी की गैर मौजूदगी को महसूस करते फरहान से पूछा। वो याशा के साथ है, मगर याशा तो अकेली है। आरिफ के चेहरे का रंग बदला था। याशा बच्चे, परीक्षा कहाँ है? फरहान ने फिक्रमंदी से पूछा। वो तो यहाँ किसी को जानती भी नहीं थी आंटी, वो रही। याशा ने जैसे ही सामने देखा उसे परीक्षा नजर आई, सामने से आती। फरहान ने गहरा सांस लिया। परीक्षा मेरी जान, कहाँ थी आप? मामा, वो मैं टेरेस पर गई थी खुली हवा में, उसने अपने लब तर करते कहा, जबकि दिमाग तो उसी अजनबी में अटक गया था। कौन था वो? उसके अल्फाज अभी तक उसके समात में गूंज रहे थे। फिर मिलेंगे दोबारा। परीक्षा क्या हुआ? नहीं मामा, कुछ नहीं। क्या हुआ? बाबा की प्रिंसेस को सिंड्रेला किसी की सरगोशी गूंजी उसके सम्मात में। आरिफ शाह ने प्रीशे को अपने हसार में लेते मोहब्बत से पूछा, कहाँ थी आप? वो बाबा में खुली हवा में गई थी। क्यों, हैरियत, आपकी तबीयत ठीक है? जी, प्रीशे ने मुस्कुराते कहा। तो आरिफ शाह के तासुरात नॉर्मल हुए, वरना वो फिक्रमंद हुआ था प्रीशे को देखते। आप इंजॉय कर रही हो फंक्शन के, हम घर चलें? उसने अपनी प्रिंसेस को पूछा। मैं ठीक हूँ बाबा। आर यू श्योर? यस, आई एम फाइन। ओके, तो आप याशा के साथ सभी से मिलो। याशा बेटा, आप प्रीशे को अपनी भाभीियों के पास ले जाओ। जी अंकल। फरहान, तुम भी जाओ। मुझे भी बहुत खुशी आप सभी से मिलकर। फरहान का भी तारुफ हुआ था सभी से। महर चौंकी उसका नाम सुनते। कहीं ये नाम सुना था, मगर कहाँ? वो सोच में गुम हुई। तभी उसे याद आया, एनी ने डॉक्टर फरहान का बताया था। मिसल के ऑपरेशन के बाद जब अहल की पैदाइश हुई थी, तो ये थी डॉक्टर फरहान आरिफ शाह, जिसकी एनी बड़ी फ़ैन हो गई थी एक ही मुलाकात में। मिस्टर शाह, ये दावर हैं, बदर का दोस्त, पंजाब गुजरात वाली साइड से तलक है। ओ ग्रेट, मेरी फैमिली को भी काफ़ी शौक है गुजरात और उस तरफ का इलाका देखने का। तो लगाएं कभी चक्कर, मुझे और मेरी फैमिली को बहुत खुशी होगी। दावर ने मुस्कुराकर कहा तो आरिफ शाह ने सर हिलाया। इंशाल्लाह ज़रूर। सभी की अच्छी खासी जान पहचान हो गई थी। जारी है। सो गाइस, कैसे लगा आज का सरप्राइज़? एक के साथ एक फ्री। अभी आप इतना तो समझ गए होंगे कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह बहुत ही करीब है आपके ये नावल। मैं बहुत जल्द शुरू करने जा रही हूँ शामी वफ़ा के सेकंड पार्ट को, लेकिन तब तक आप लोगों को इंतज़ार करना पड़ेगा जब तक सज़ाए इश्क ख़त्म नहीं होता। क्योंकि जब तक सज़ाए इश्क ख़त्म नहीं होगा, मैं किसी और नावल को स्टार्ट नहीं करूँगी। हालांकि जिस नावल ने सज़ाए इश्क के बाद स्टार्ट होना है, वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह लाइन में लग चुका हुआ है। लेकिन वो इतना कोई ज़बरदस्त नावल है, मैं कोशिश तो पूरी करती हूँ कि कोई भी जो भी नावल लिखूँ मैं छोटा लिखूँ, लेकिन अल्लाह ताला के करम से वो नावल छोटा नहीं रहता। पता नहीं क्या बात है, मुझसे छोटी शॉर्ट स्टोरियाँ लिखने ही नहीं होती। और इस दफ़ा मैं जिस हीरो को लिखने जा रही हूँ, यानी सज़ाए इश्क के बाद जो इसकी लाइन में नावल लग चुका हुआ है, वो मेरे लिए एक यूँ समझ लें कि एक चैलेंज है। वो किरदार लिखना, मैंने अभी तक वैसा कोई किरदार नहीं लिखा और मैं चाहती हूँ कि मैं एक्सपीरियंस करूँ उसके जैसे किरदार को। तो मेरी पूरी पूरी कोशिश होगी कि मैं वो किरदार बेहतरीन तरीके से लिख सकूँ। ना मैं अभी रिवील नहीं करूँगी, इंशाल्लाह बहुत जल्द किसी दिन मैं कोई रील बनाऊँगी उनके ऊपर, उनके किसी सीन के ऊपर, तो तब आप लोगों का तारीफ़ करवाऊँगी। क्योंकि मैं जिस भी नावल को रिवील कर देती हूँ, वो माशाल्लाह से लंबे अरसे के लिए छुट्टी पे चला जाता है, वो लिखने नहीं होता, उसकी जगह कोई ना कोई दूसरा नावल आ जाता है लाइन में। तो अब मेरी यही कोशिश है कि सज़ाए इश्क के बाद मैं जल्दी से जल्दी अफारिश के नावल को ख़त्म करूँ और उसके बाद इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो बाकी नावल हैं उन्हें स्टार्ट करेंगे। बस बाकी ज़्यादा से ज़्यादा बात ज़िंदगी की है कि अल्लाह ताला हमें सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, तो एक ना एक दिन तो ये नावल ख़त्म हो ही जाएंगे। और इनके बाद एक के ख़त्म होने के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा आता ही जाता है लाइन में। और मेरे दिमाग में इतनी कोई स्टोरियाँ हैं, इतनी कि मेरा दिल करता है काश मेरे पास कोई ऐसा अलादीन का चिराग हो कि मैं बस उसे हुक्म दूँ और वो एक मिनट में सारी की सारी स्टोरियाँ लिखता जाए और मैं रोज़ाना एक नया नावल आप लोगों को दूँ। पर क्या करें, ऐसा हो नहीं सकता। और कभी कभी बंदा थोड़ा सा ऐसी उकता आ जाता है, लिखने का दिल नहीं करता, ख़ुद को वक़्त देने का दिल करता है। जैसे ये पिछले 3-4 दिन मैंने नहीं लिखा, तो बस मेरा थोड़ा सा दिल उकताया हुआ था ये लिखने से और इस तरह की सारी चीज़ों से, तो इसलिए मैंने नहीं लिखा। कुछ अभी मेरी बात को
रियलाइज़ करेंगे, समझेंगे, कुछ कहेंगे कि भाई राइटर जानबूझ के बहाने बनाती है, हमें तंग करती है, हमें हैप्पी नहीं देती है, इस तरह का जो भी है। लेकिन मेरी थोड़ी तबीयत भी सही नहीं थी, मेरे सर में दर्द था 2-3 दिन से लगातार, तो मैं मेरा लिखने का दिल नहीं था कर रहा, तो मैंने इसलिए नहीं लिखा। तो आई होप आप लोग मेरी बात को समझेंगे और मुझे यानी कि माफ़ करेंगे कि आप लोगों का मैंने इतना टाइम ज़ाया किया। 4 दिन, तकरीबन 3-4 दिन दरमियान में चले गए हैं, ज़ाया हो गए हैं। लेकिन बस मेरी अब आगे पूरी कोशिश है कि जल्दी से जल्दी मैं नावल को ख़त्म करूं। वैसे भी ये नावल अभी इख्तितामी यानी दिनों में है। जैसे ही बुरहान का माज़ी कंप्लीट होगा, उसके बाद 2-3 सरप्राइज़ हैं जो बड़े ही कमाल के हैं, बड़े ज़बरदस्त हैं। जैसा कि एक मेरी बड़ी प्यारी रीडर्स हैं, उनका मुझे नाम नहीं अभी आता, मेरे फ़िलहाल ज़हन में नहीं है उनका नाम ना, तो मैं शेयर करूँगी आपके साथ। उन्होंने मुझे कहा था कि अभी मेरा मैसेज सुन के उन्हें याद आ जाएगा वो कौन सी वाली है। उन्होंने कहा था कि मैं छोटे छोटे एपिसोड के अंदर मिनी हार्ट अटैक देती रहती हूँ, तो भाई मैं आप लोगों को अनकरीब एक हार्ट अटैक देने वाली हूँ। तो तब तक के लिए आप मुझे फ़िलहाल दुआओं में याद रखें, इजाज़त दें, सोचें वो कौन सा हार्ट अटैक है जो मैं देने वाली हूँ। तो बस अंदाज़े शंदाज़े लगाएं खुद से। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।